बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि हमारे तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे। आज का दिन 15 घरों तक जो वाटर था वो मुकम्मल हो चुका है। 15 ऐसे घराने जो कि पानी ना होने की वजह से मुश्किल का शिकार थे। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िला जो है हमारा मुजफ्फरगढ़ है, उसमें जो इस गाँव में हमने वाटर पम्प्स लगाए हैं, दीवान पुल के नाम से ये गाँव जाना जाता है। तकरीबन 200 to 250 घरों के ऊपर ये गाँव मुश्तमिल है। यहाँ पे हमारे 15 वाटर पम्प्स लगे हैं जो कि नासिर भाई ने डोनेट किए हैं। नासिर भाई अल्लाह पाक आपको अजर अज़ीम अता फरमाए। फर्स्ट वाटर पम्प ये एक ही फैमिली के सारे बच्चे हैं। पहला हमारा वाटर पम्प इन्हीं फैमिली मेम्बर के यहाँ लगा है। अल्लाह पाक इन बच्चों के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। 2 भाई एक साथ रहते थे, उनका ओल्ड वाटर पम्प टूट चुका था। ये भी बच्चे साथ हैं। इनमें 1-2 बच्चा ऐसा भी है जो कि स्पेशल हैं, बोल नहीं सकते और ना ही सुन सकते हैं। तो जिन 15 घरों में हमने वाटर पम्प्स लगाए हैं, तमाम के तमाम मुस्तहिक लोग हैं। वो लोग हैं जिनको तवज्जो की ज़रूरत है। हमें चाहिए कि हम ऐसे लोगों का सहारा बने, उनकी जो मुश्किलात हैं कम करने की कोशिश करें। बाकी सारा काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही करते हैं, हम तो सिर्फ छोटा सा ज़रिया ही बनते हैं। अल्लाह पाक आप सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। तो मैं फिर से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ नासिर भाई का। नासिर भाई आपके साथ हमारी इन तमाम 15 ख़ानदानों की दुआएँ आपके बीवी बच्चों की, आपकी पूरी फैमिली मेम्बर के साथ होंगी। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो बच्चों? स्कूल जाते हो? अच्छा, आप नहीं जाते? आप जाते हो? अच्छा, ये बोल नहीं सकता। इसका नाम क्या है? माशाल्लाह बिलाल, आप बहुत प्यारे हो। बिलाल बहुत प्यारा है माशाल्लाह। आपका क्या नाम है? अच्छा, आपका क्या नाम है? क्या नाम है तेरा? मोमना। आपका? अक्सा। आपका? आसमा। माशाल्लाह। आपका? जुलेखा। माशाल्लाह। आपका क्या नाम? तेरे क्या नाम है? इरम। माशाल्लाह, इरम भी अच्छा नाम है। उम्मीदों के समंदर में तला तुम आते रहते हैं, सफीने डूबते भी हैं, सफर लेकिन नहीं रुकता, मुसाफिर टूट जाते हैं, मगर मल्ला नहीं थकता, सफर तय हो के रहता है। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, खुदा वाकिफ है नाज़िर भी, खुदा ज़ाहिर है बातिन भी, वही है हाल से वाकिफ, वही सीनों के अंदर भी, मुसीबत के अंधेरों में तुम्हें गिरने नहीं देगा, कभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। अल्लाह मौला कर देखो, तुम्हारी आंख के आंसू यूं ही ढलने नहीं देगा, तुम्हारी आस की गागर कभी गिरने नहीं देगा, हवा कितनी मुखालिफ हो तुम्हें मुड़ने नहीं देगा, कभी मायूस मत होना, कभी मत होना। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। वहाँ इंसाफ की चक्की जरा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पाटों में बहुत बारीक पिसता है, तुम्हारे
ایک کا بدلہ وہاں 70 سے زیادہ ہے، نیت دھلتی ہے پلڑوں میں، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، اللہ مولا اٹھتے ہیں کبھی خالی نہیں آتے، ذرا سی دیر لگتی ہے مگر وہ دے کے رہتا ہے، ذرا سی دیر لگتی ہے مگر وہ دے کے رہتا ہے، ہاں وہ دیکھ رہتا ہے، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، دریدہ دامنوں کو وہ رفو کرتا ہے رحمت سے، اگر کشکول ٹوٹا ہو تو وہ بھرتا ہے نعمت سے، کبھی ایوب کی خاطر زمیں چشمہ ابلتی ہے، کہیں یونس کے ہونٹوں پر اگر فریاد اٹھتی ہے، اگر فریاد اٹھتی ہے، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، اللہ مولا تمہارے دل کی ٹیسوں کو یوں ہی دکنے نہیں دے گا، تمنا کا دیا یارو کبھی بجھنے نہیں دے گا، کبھی وہ آس کا دریا کہیں رکنے نہیں دے گا، کہیں تھمنے نہیں دے گا، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، جب اس کے رحم کا ساگر چھلک کے جوش کھاتا ہے، قہر ڈھاتا ہوا سورج یکایک کانپ جاتا ہے، ہوا اٹھتی ہے لہرا کر گٹھا سجدے میں گرتی ہے، جہاں دھرتی ترستی ہے وہی رحمت برستی ہے، وہی رحمت برستی ہے، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، اللہ مولا ترس تیرے گزاروں پر ابر بہہ کے ہی رہتا ہے، نظر وہ اٹھ کے رہتی ہے، کرم ہو کے ہی رہتا ہے، امیدوں کا چمکتا دن امر ہو کے ہی رہتا
ہے امر ہو کے ہی رہتا ہے کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو اندھیرا کتنا گہرا ہو اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو جب اس کے رحم کا ساگر چھلک کے جوش کھاتا ہے قہر ڈھاتا ہوا سورج یکایک کانپ جاتا ہے ہوا اٹھتی ہے لہرا کر گھٹا سجدے میں گرتی ہے جہاں دھرتی ترستی ہے وہی رحمت برستی ہے وہی رحمت برستی ہے کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو اللہ مولا ترس تیرے گزاروں پر ابر بہ کے ہی رہتا ہے نظر وہ اٹھ کے رہتی ہے کرم ہو کے ہی رہتا ہے امیدوں کا چمکتا دن امر ہو کے ہی رہتا ہے امر ہو کے ہی رہتا ہے کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا ابر بہ کے ہی رہتا ہے نظر وہ اٹھ کے رہتی ہے کرم ہو کے ہی رہتا ہے امیدوں کا چمکتا دن امر ہو کے ہی رہتا ہے امر ہو کے ہی رہتا ہے کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو کبھی مایوس مت ہونا اندھیرا کتنا گہرا ہو اندھیرا کتنا گہرا ہو اندھیرا کتنا گہرا ہو